Knowledge past paper question set number 6. How many neutron in hydrogen? हाइड्रोजन में कितने न्यूट्रॉन हैं? 0. हाइड्रोजन गैस डाई अटामिक मालिक्यूल्स की एक शक्ल है जिसका फार्मूला H2 है। हाइड्रोजन गैस बेरंग, बेबू, बेजायका, गैर जहरीला और इंतहाई आतिशगीर गैस है। हाइड्रोजन के 3 आइसोटोप्स हैं, हाइड्रोजन, ड्यूट्रियम, ट्रीटियम। सवाल पैदा होता है कि हाइड्रोजन के आइसोटोप्स का मुआवजा कैसे किया जा सकता है। इनमें से हर एक के पास एक ही प्रोटॉन है, लेकिन इनके न्यूट्रॉन की तादाद में फ़र्क है। जैसा कि हाइड्रोजन में कोई न्यूट्रॉन नहीं है, ड्यूट्रियम में एक न्यूट्रॉन है और ट्रीटियम में 2 न्यूट्रॉन हैं। ट्रीटियम को हाइड्रोजन 3 भी कहा जाता है। ट्रीटियम हाइड्रोजन का एक तापकार आइसोटोप है। ट्रीटियम के न्यूक्लियस में एक प्रोटॉन और 2 न्यूट्रॉन होते हैं, जिसे हम ट्राइटन भी कह सकते हैं, जबकि प्रोटियम के न्यूक्लियस में एक प्रोटॉन होता है और कोई न्यूट्रॉन नहीं होता। हाइड्रोजन की कई अक़साम हैं: सब्ज़ हाइड्रोजन, नीली हाइड्रोजन, ब्राउन हाइड्रोजन, पीला हाइड्रोजन, फ़िरोज़ी हाइड्रोजन और गुलाबी हाइड्रोजन वगैरह। अमेज़न फाउंडेड इन विच ईयर? अमेज़न किस साल बनी? 1994, 1994 में। अमेज़न 1994 को कायम हुई। अमेज़न का मरकज़ी दफ्तर अमेरिका के शहर वाशिंगटन DC में है। माइक्रोसॉफ्ट का मरकज़ी दफ्तर भी वाशिंगटन DC में है। अमेज़न एक ऑनलाइन वेबसाइट है जो वेब की सर्विस मुहैया करती है। अमेज़न की कंपनी मलबूसात, आटो, सनती अशिया, अद्वियात, इलेक्ट्रॉनिक्स, ग्रोसरी, किताबें, गेम्स, ज्वेलरी, बच्चों की मसनूआत, खेलों का सामान, खिलौने, औजार और दीगर मुतल्लिका मसनूआत फराहम करती है। अमेज़न की कामयाबी की अहम वजह Amazon.com के जदीद कारोबारी मॉडल की वजह से है, जो सार्फिन को किताबों से लेकर इलेक्ट्रॉनिक्स तक ऑनलाइन कुछ भी ख़रीदने की इजाज़त देता है। अमेज़न अपने बुनियादी कारोबार से हटकर क्लाउड कंप्यूटिंग और स्ट्रीमिंग मीडिया जैसे दूसरे शोबों में तोसी करने की कोशिश में भी कामयाब रहा है। डियर स्टूडेंट, क्या आप बता सकते हैं कि अमेज़न के CEO का नाम क्या है? जेफ बेज़ोस उनका नाम है। अमेज़न कंपनी का नारा है वर्क हार्ड, हैव फन, मेक हिस्ट्री। मतलब मेहनत करें, मज़े करें और तारीख़ बनाएं। दुनिया भर से तकरीबन 1.6 मिलियन लोग यानी 16 लाख लोग जो हैं वो अमेज़न में मुलाजमत करते हैं। इनमें से सबसे ज़्यादा अमेरिकी हैं, जिनकी तादाद 1.1 मिलियन यानी 11 लाख है। अमेरिका की कुल रियासतें 50 हैं, जिनमें से 47 रियासतों के लोग अमेज़न में मुलाजमत करते हैं। 24 मार्च 2023 तक अमेज़न की कुल मालियत 1051.51 बिलियन डॉलर है। Amazon.com ई-कॉमर्स का सबसे बड़ा नेटवर्क है, जिसके वसी ऑपरेशन पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। हाउ मैनी प्लेयर्स इन बास्केटबॉल गेम इन ईच टीम? बास्केटबॉल के खेल में हर टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? 5। बास्केटबॉल एक खेल है जो आमतौर पर घर के अंदर एक मुस्ततिली कोर्ट पर 5 खिलाड़ियों की 2 टीमों के दरमियान खेला जाता है। हर टीम मुखालिफ के गोल के ज़रिए गेंद को टॉस करके स्कोर करने की कोशिश करती है। एक बुलंद उफ़क़ी होप और जाल, जिसे टोकरी कहते हैं। दुनिया का बेहतरीन मुल्क बास्केटबॉल में स्पेन 758.3 स्कोरिंग पॉइंट के साथ पहले नंबर पर है, जबकि अमेरिका 752.2 के साथ दूसरे नंबर पर है
اور آسٹریلیا 740.2 پوائنٹ سکور کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، کیا آپ جانتے ہیں کہ FIBA 2023 کون سا ملک میزبانی کرے گا؟ FIBA باسکٹ بال ورلڈ کپ 2023 کا ڈرا 29 اپریل 2023 کو ملیلا فلپائن میں منعقد کیا جائے گا۔ موجودہ چیمپئن اسپین ہے، جس نے 2019 یعنی کہ 2019 کے ٹورنامنٹ کے فائنل میں ارجنٹائن کو شکست دی تھی۔ پاکستان نے 1958 میں FIBA میں شمولیت اختیار کی تھی۔ فرسٹ ایشیا سیکرٹری جنرل آف یونائیٹڈ نیشن واز، اقوام متحدہ کے پہلے ایشیا کے رہنے والے سیکرٹری کا نام کیا ہے؟ یو تھنت۔ یو تھنت ایک برمی سفارتکار اور 1961 سے 1971 تک اقوام متحدہ کے تیسرے جنرل سیکرٹری ہیں۔ اقوام متحدہ کے پہلے ایشیائی جنرل سیکرٹری تھے۔ اقوام متحدہ کا مرکزی دفتر امریکہ کے سب سے بڑے شہر نیو یارک میں ہے۔ اقوام متحدہ ایک بین الاقوامی تنظیم ہے جس کی بنیاد 24 اکتوبر 1945 کو دوسرے جنگ عظیم کے بعد 51 ممالک نے رکھی۔ اب موجودہ ممبران کی تعداد 193 ہے۔ جنرل اسمبلی نے 14 جولائی 2011 کو جمہوریہ جنوبی سوڈان کو اقوام متحدہ کا 193واں رکن تسلیم کیا۔ پاکستان نے اپنی آزادی کے چند ماہ بعد 30 ستمبر 1947 کو اقوام متحدہ میں شمولیت اختیار کی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، کیا آپ جانتے ہیں کہ اقوام متحدہ کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ اقوام متحدہ کا بنیادی مقصد بین الاقوامی امن و سلامتی کو برقرار رکھنا، دنیا کے لوگوں کی فلاح و بہبود کو فروغ دینا اور ان مقاصد کے لیے بین الاقوامی تعاون شامل ہیں۔ نیکسٹ کوسچن، دا کیبنٹ مشن کیم ٹو انڈیا ان دی ایئر۔ کیبنٹ مشن جو ہے انڈیا میں کس سال آیا؟ 24 مارچ 1946، 24 مارچ 1946 کو۔ ایک کابینہ مشن 24 مارچ 1946 میں ہندوستان گیا تاکہ برطانوی حکومت سے ہندوستان سیاسی قیادت کو اقدار کی منتقلی پر تبادلہ خیال کیا جا سکے، جس کا مقصد ہندوستان کے اتحاد کو برقرار رکھنا اور اس سے آزادی دلانا ہے۔ انڈین نیشنل کانگریس ہندو مسلم اکثریت کی بنیاد پر صوبوں کی گروپ بندی کے خیال پر متفق نہ تھی، حالانکہ مسلمان کوئی تبدیلی نہیں چاہتے تھے چونکہ اس منصوبے کو بھی مسترد کر دیا گیا تھا۔ جون 1946 میں ایک نیا منصوبہ تجویز کیا گیا تھا۔ اس منصوبے میں ہندوؤں اور مسلمانوں کی بنیاد پر ہندوستان کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کی تجویز پیش کی گئی تھی۔ جس خطے میں مسلمانوں کی اکثریت ہے اس کا نام بعد میں پاکستان رکھا جائے گا۔ جواہر لال نہرو نے پہلے پلان کو مسترد کر دیا تھا۔ جواہر لال نہرو ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم تھے۔ جواہر لال نہرو آئین ساز اسمبلی کا حصہ بننا چاہتے تھے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش اچھی لگی ہے تو تمام جو اسٹوڈنٹ مختلف امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں، یہ ویڈیو خاص طور پر PMS اور PPSC، FPSC، NTS اور سندھ پبلک سروس کمیشن اور اپ کمنگ جو PMS کے امتحان آنے والے ہیں ان کی تیاری کے لیے ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری کاوش اچھی لگی ہوگی۔ ملتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔